अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, प्यारे दोस्तों। समटाइम ऐसा होता है कि हम एक काम तसलसल कर रहे होते हैं या कुछ एक्टिविटी ऐसी होती है जो तसलसल से किया जा रहा होता है। हम खुद करते हैं, कोई दूसरा करता है, हमसे कोई कराता है, हम किसी से कराते हैं। लेकिन मेरा मतलब है कि किसी काम को किसी फेल को तसलसल से करना, जैसे कि मतलब हम कहते हैं ना, फर्ज किया इस जुमले को देखिए, इस जुमले पे गौर कीजिए। वो हर वक्त बकवास करता रहता है, वो यहाँ आता रहता है, वो हर वक्त बकवास करता रहता है। मैं उनके हाथ जाता रहता हूँ, मैं दरिया के किनारे का विजिट करता रहता हूँ, हम शाम को मिलते रहते हैं। इस तरह ये तसलसल वाले काम जिसमें एक तसलसल हो, जो मतलब जिनका करना हम बाकायदा एक तसलसल के साथ कर रहे होते हो, तो ऐसे कामों को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? ऐसे कामों को इंग्लिश में बोलने के लिए हम एक वोकैबुलरी यूज करते हैं। उस वोकैबुलरी से इस पूरे मफहूम को अदा किया जाता है। और फ्रेंड्स, वो वोकैबुलरी है कीप ऑन। तो हमारे आज के क्लास का इनवान और टॉपिक भी है कीप ऑन, या ऐसे जुमले जो एक काम के तसलसल को जाहिर करते हो। तो उन जुमलों को इंग्लिश में बोलने के लिए हम कीप ऑन का इस्तेमाल करते हैं। कीप ऑन। अब कीप ऑन के लिए थोड़ा सा पैटर्न हमारा क्या होगा? कीप ऑन के लिए पैटर्न, तो कीप ऑन के लिए हमारी पैटर्न होगी, सब्जेक्ट से जुमला शुरू करेंगे। We will begin our sentence with subject. After subject we will put on, keep, यानी पहले सब्जेक्ट के बाद keep on के बाद हम वर्ब का पहला फॉर्म यूज करेंगे, और वर्ब के पहले फॉर्म के साथ हमने ing का इजाफा करना होगा, यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब विद एडिशन ऑफ ing। प्रोग्रेसिव फॉर्म इस्तेमाल करेंगे, फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ing, जिसको हम प्रोग्रेसिव फॉर्म कहते हैं। और उसके बाद एंड में हम यूज करेंगे ऑब्जेक्ट को या रिमेनिंग पार्ट ऑफ द सेंटेंस, फिर हम अपने जुमले में जारी रखेंगे। सो फ्रेंड्स, ऐसे काम जिनमें तसलसल हो, जो मुसलसल किया जा रहा हो, कोई ऐसा फेल जो मुसलसल अंजाम दिया जा रहा हो, तो ऐसे फेल के लिए याद रखिएगा हम हमेशा कीप ऑन यूज करेंगे। अब एक चीज जहन में याद रखिएगा, एक पॉइंट नोट करने का है कि कीप ऑन को भी हम टेंस के मुताबिक यूज करेंगे। अगर ये वाला जुमला, हमारे उर्दू का जुमला, अगर किसी टेंस से ताल्लुक रखता है, तो उसी टेंस के उसूल के मुताबिक हमने कीप ऑन को भी यूज करना होगा। तो इन मिसालों को देखिएगा, वो यहाँ आता रहता है, वो हर वक्त बकवास करता रहता है, हम काम करते रहते हैं, तुम बेवकूफों जैसे हरकतें करते रहते हो, हम काम करते रहते हैं, हम काम करते रहते हैं, यानी ये हम मुसलसल करते रहते हैं, काम हम मुसलसल करते रहते हैं, रोजाना करते रहते हैं, हर वक्त करते रहते हैं, तुम बेवकूफों जैसे हरकतें करते रहते हो, यानी एक बार तुमने बेवकूफों जैसे हरकत नहीं की, बल्कि बार बार तुम बेवकूफों जैसे हरकतें करते रहते हो, यानी कि ये तुम मुसलसल करते रहते हो। तो ऐसे इस टाइप के सेंटेंसेस को
ہم جب ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انگلش میں تو اس کے لیے ڈیئر فرینڈز ہم یوز کرتے ہیں کیپ آن کو. کیپ آن کے ساتھ ہم پریزنٹ پارٹیسپل پسٹ فارم آف دا ورب پلس ing یعنی پروگریسو فارم آف دا ورب ہم یوز کرتے ہیں اور شروع ہمیشہ کرتے ہیں سبجیکٹ سے. تو آئیے ان سینٹینسز کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں, انگلش میں کنورٹ کرتے ہیں اور پھر اس پہ تھوڑا سا پریکٹس کریں گے. وہ یہاں آتا رہتا ہے. تو ہی سے ہم نے جملہ شروع کرنا ہوگا. سبجیکٹ اس جملے میں سبجیکٹ ہمارے ساتھ وہ ہے, وہ مطلب ہی یہاں آتا رہتا ہے. اب یہ تسلسل کے اظہار کے لیے ہم نے کیا کرنا ہوگا؟ تسلسل کے اظہار کے لیے ہم نے کیپ آن یوز کرنی ہوگی. لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ٹینس کے مطابق ہم نے کیپ آن کو یوز کرنا ہوگا. اب یہاں پہ ہمارے ساتھ وہ ہے, وہ کو ہم ہی, اور ہی کا ترجمہ جب ہم وہ کا ترجمہ ہی سے کریں گے تو یہ جملہ یہ پریزنٹ انڈیفینائٹ ٹینس کا جملہ ہے. پریزنٹ انڈیفینائٹ ٹینس کے رولز کے مطابق ہم تھرڈ پرسن سنگولر جو ہمارے پروناؤنز ہوتے ہیں, تھرڈ پرسن سنگولر والے پروناؤنز کے ساتھ ہم ورب کی فسٹ فارم کے ساتھ ایس یا ایس کا اضافہ کرتے ہیں, جبکہ تھرڈ پرسن سنگولر کے پروناؤنز کے علاوہ دیگر جتنے ہمارے پروناؤنز ہیں ان کے ساتھ ہم سمپل فسٹ فارم یوز کرتے ہیں, کسی ہم ایس یا ایس کا اضافہ نہیں کرتے. تو یہاں پر چونکہ یہ جملہ پریزنٹ انڈیفینائٹ کا ہے اور اس میں سبجیکٹ وہ ہے, وہ کو ہم ہی میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اور ہی ہمارے ساتھ تھرڈ پرسن سنگولر کا پروناؤن ہے, تو یہاں پر ہم کیپ کے ساتھ اس کا اضافہ کریں گے. تو اس جملے کو ہم یو ٹرانسلیٹ کریں گے. He keeps on coming here. He keeps on coming here. میرے ساتھ بولیے, he keeps on coming here. اب اس جملے پہ غور کیجئے گا ڈیئر فرینڈز, وہ ہر وقت بکواس کرتا رہتا ہے. اب جملے کی نوعیت کو دیکھیے, یہ جملہ بھی پریزنٹ انڈیفینائٹ کا ہے اور سبجیکٹ ہمارے ساتھ وہ ہے, جبکہ وہ تھرڈ پرسن سنگولر ہے with the same case as like the previous sentence. وہ ہر وقت بکواس کرتا رہتا ہے. تو دوبارہ ہم کیپ کے ساتھ اس کا اضافہ کریں گے. Look at the sentence. He keeps on babbling all the time. Babbling means بکواس کرنا. Babbling. He keeps on babbling all the time. میرے ساتھ بولیے گا, He keeps on babbling all the time. اب آئیے اس سینٹنس پہ, ہم کام کرتے رہتے ہیں. ہم کام کرتے رہتے ہیں. یہ سینٹنس بھی پریزنٹ انڈیفینائٹ کا ہے, لیکن یہاں ہمارے ساتھ سبجیکٹ ہے ہم, اور ہم ایسا مطلب یہ ہم جو ہے یہ ہمارے ساتھ فرسٹ پرسن پلورل ہے, اور فرسٹ پرسن پلورل کی صورت میں پریزنٹ انڈیفینائٹ ٹینس کے جملوں میں ہم نے کوئی ایس یا ایس کا اضافہ نہیں کرنا ہوتا ہے. سو یا سمپل ہم کیپ آن یوز کریں گے. سو لک ایٹ ونس اگین, ہم کام کرتے رہتے ہیں. لک ایٹ ہیئر, وی کیپ آن, اور میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا کہ پسٹ فارم دا ورب کے ساتھ ing لگانا ہے. We keep on working. We keep on working. We keep on working. میرے ساتھ بولیے, We keep on working. We keep on working. Understand? یہاں پر ہم نے کیا کہ کیپ کے ساتھ کسی ایس یا ایس کا اضافہ نہیں کر دیا. اور بار بار میں اس بات پہ انزسٹ کرتا ہوں کہ کیپ کو ہم اس جملے میں صرف اور صرف تسلسل کے اظہار کے لیے یوز کرتے ہیں.
جو کام ہم تسلسل سے کر رہے ہوتے ہیں، مسلسل کر رہے ہوتے ہیں، تو اس لفظ مسلسل اور تسلسل کے ترجمے کے لیے ہم کیپ آن یوز کرتے ہیں، جبکہ جملے میں جو ہمارے ساتھ مین ورب ہے، مین ورب کے ساتھ ہم نے ING کا اضافہ کرنا ہوگا پسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ۔ اس جملے کو دیکھیے گا، تم بے وقوفوں جیسے حرکتیں کرتے رہتے اور تم یو، تو یو بھی ہمارے ساتھ یہ تھرڈ پرسن سنگولر پروناؤن نہیں ہے، یہ ہمارے ساتھ کون سا ہے؟ یہ ہمارے ساتھ سیکنڈ پرسن سنگولر پروناؤن ہے، اور اس کے ساتھ ہم نے کیپ میں کوئی ایس یا ایس کا اضافہ نہیں کرنا ہوگا۔ You keep on playing giddy goats، یہ ایک proverb ہے انگلش کا، بے وقوفوں جیسے حرکتیں کرنا، giddy goats۔ You keep on playing giddy goats، وہ دوسروں پر کیچڑ اچھالتا رہتا ہے۔ یہاں پر بھی ہم نے کیا کرنا ہے؟ keep on کو یوز کر۔ He keeps on flinging dirt on the others، کتنا خوبصورت جملہ ہے، دیکھیے۔ He keeps on flinging، he keeps on flinging dirt on the others، he keeps on flinging dirt on the others، میرے ساتھ بولیے گا، he keeps on flinging dirt on the others۔ Now look at this sentence, dear friends. وہ مجھ سے پیسے مانگتا رہتا ہے۔ Now here again we will add s to keep. So you translate this sentence on such a way that he, look at the sentence. He keeps on asking me for money. He keeps on asking me for money. He keeps on asking me for money. keep کے ساتھ ہم نے اس کا اضافہ کر دیا، اور ask کے ساتھ، چونکہ ask مین ورب ہے اس سینٹنس میں، تو ask کے ساتھ ہم نے ING کا اضافہ کر دیا according to the rules of this pattern. So he keeps on asking me for money. He keeps on asking me for money. Now look at this sentence, dear friends. This is also another example in the same pattern. وہ یہاں آتا رہے گا. But this sentence belongs to future. He has an intention for the future. Future کی intention کی بات ہو رہی ہے. یہاں ہم اس کے بارے میں guess کرتے ہیں کہ وہ یہاں آتا رہے گا، مسلسل آتا رہے گا. ہمیں امید ہے، ہمیں اس کے بارے میں ہمارا یہ ارادہ ہے کہ وہ یہاں مسلسل آتا رہے. سو ہم فیوچر کی بات کر رہے ہیں تسلسل کے اظہار کے لیے کہ وہ یہاں آتا رہے گا، آتا رہے گا. اب اس ٹینس کے مطابق ہم نے یہ جملہ چینج کرنا ہو، تو اس میں کچھ بھی زیادہ نہیں، صرف ہم نے یہاں پر کیا کرنا ہوگا، ویل کو یوز کرنا ہوگا، اور کیپ اپنی جگہ پہ آئے گا، کیونکہ یہاں فیوچر انڈیفینائٹ میں ویل کا اضافہ، ویل کا استعمال کیا جاتا ہے، اور کیپ کے ساتھ کوئی اضافہ ایس یا ایس کا نہیں کیا جاتا. وہ شرط صرف پریزنٹ انڈیفینائٹ میں ہے. باقی جو مین ورب ہے، مین ورب کے ساتھ ایس سیم از دی کیس لائک ان دی پریویس سینٹینسز. ING کا اضافہ ہم نے کرنا ہوگا پسٹ فارم دی ورب کے ساتھ. سو وہ یہاں آتا رہے گا، وہ یہاں آتا رہے گا. لک ایٹ دی سینٹینس. He will keep on coming here. He will keep on coming here. He will keep on coming here. میرے ساتھ ریوائز کیجیے. He will keep on coming here. He will keep on coming here. تو یہ مستقبل کی فیوچر کے بارے میں، فیوچر میں اس کے بارے میں، اس کے آنے کی تسلسل کی اظہار کے لیے ہم اسی طریقے سے
इंग्लिश में बोलेंगे that he will keep on coming here. He will keep on coming here. Right? Now look at this model sentence, dear friends. तुम क्या करते रहे हो? तुम क्या करते रहे हो? यानी हम उससे उसके काम के बारे में पूछते हैं कि तुम क्या करते रहे हो, लेकिन ते रहे हो से मतलब है कि तुम क्या मुसलसल करते रहे हो. अंडरस्टैंड? यहाँ पर ये जो ते रहे हो का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, ते रहे हो, तो इसका मतलब ये है कि तुम मुसलसल क्या करते रहे हो. तो यहाँ पर तसलसल है. अब देखिए यहाँ पर चूंकि क्या भी यूज किया गया, तो क्या का तर्जुमा हम फिर किससे करेंगे? क्या का तर्जुमा हमने करना होगा वर्ड से. किससे करेंगे तर्जुमा? वर्ड से. और साथ में हम डू भी यूज करेंगे, डू भी यूज करेंगे. और फिर उसके बाद हमने कीप ऑन को यूज करना होगा, यू को यूज करना होगा. तो यहाँ पर सेंटेंस हम डायरेक्ट यू से शुरू नहीं करेंगे, क्योंकि इधर क्वेश्चन वर्ड यूज की गई है. तुम क्या, क्या का लफ्ज यूज किया गया, तो क्या हमारे साथ क्वेश्चन वर्ड है, तो क्वेश्चन वर्ड से हमने जुमला शुरू करना होगा. उसके बाद जो मेन वर्ब है, मेन वर्ब के साथ हमने आईएनजी का इजाफा करना होगा, जबकि कीप ऑन के साथ हमने किसी किस्म का इजाफा नहीं करना है इसी सेंटेंस में. तो वर्ड से हम अपना जुमला शुरू करेंगे. उसके बाद फिर हमने क्या करना है? उसके बाद हमने डू यूज करना है. डू के बाद कीप ऑन यूज करेंगे और दोबारा डू के साथ आईएनजी का इजाफा करेंगे, एक डू और इस्तेमाल करेंगे. ये नेक्स्ट डू जो हम यूज करेंगे ये असल में मेन वर्ब होगा. ये तुम क्या के माने के लिए what do, ये पहले वाला डू जो है ये what के साथ बतौर इमदादी वर्ब हम यूज करते हैं. What do you? तो देखिए जुमला कैसे ट्रांसलेट करेंगे. तुम क्या करते रहे हो, यानी तुम मुसलसल क्या करते रहे, तुम मुसलसल कौन सा काम करते रहे हो. What do you keep on? What do you keep on doing? What do you keep on doing? what से जुमला शुरू किया, what के बाद हमने do के बाद subject के बाद keep on और keep on के बाद फिर हमने past form the verb जो कि फिर do है और ing का इस्तेमाल. So look at the sentence. What do you keep on doing? What do you keep on doing? What do you keep on doing? Understand? Okay friends, now look at this sentence. वो हर वक्त पढ़ती नहीं रही होगी, वो हर वक्त पढ़ती नहीं रही होगी. तो ये फिर फ्यूचर का सेंटेंस है और फ्यूचर में हमने वेल को यूज करना होगा. मेन वर्ब के साथ आईएनजी का इजाफा करना है, कीप ऑन को तसलसल के लिए यूज करना है. सो वो हर वक्त पढ़ती नहीं रही होगी. She will not keep. She will. आप देखिए not को यूज कर रहे हैं, तो not को हमने कहा यूज करना होगा will के बाद हमने not को यूज करना होगा. She will not keep on studying all the time. She will not keep on studying all the time. Look at the sentence here now on the whiteboard. She will not keep on studying all the time. She will not keep on studying all the time. मेरे साथ दोबारा रिवाइज कीजिएगा. She will not keep on studying all the time. Now look at here this sentence. नजमा हर वक्त कपड़े धोती रहती है. नजमा हर वक्त कपड़े धोती रहती है. तो अब इस जुमले को देखिएगा, ये भी प्रेजेंट इंडेफिनाइट का, या भी हमने कीप का यूज करना होगा चूंकि नजमा हमारे साथ थर्ड पर्सन सिंगुलर है. ऐसी हालत में हमने कीप के साथ इसका इजाफा करना है. ठीक है. सो लुक एट द सेंटेंस. नजमा कीप्स ऑन और फिर मेन वर्ब वॉश के साथ आईएनजी का इजाफा कीजिएगा. नजमा कीप्स ऑन वॉशिंग द क्लॉथ्स ऑल द टाइम. नजमा हर वक्त कपड़े धोती रहती है. नजमा keeps on washing the clothes all the time. नजमा keeps on
washing the clothes all the time. Dear friends, یہ ہماری آج کی کلاس تھی کہ افعال مسلسل کاموں کے لیے یہی پیٹرن تھا, یہی طریقہ کار تھا. امید ہے کہ آپ نے بہت کچھ اس سے سیکھا ہوگا اور کلاس آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اگر پسند آ گئی ہے تو کائنڈلی لائک کیجیے گا, اور اگر آپ ہمارے چینل میں نہیں ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اٹس مائی ہمبل ریکویسٹ, کائنڈلی سبسکرائب اور چینل تاکہ اور ساتھ میں بیل کا بٹن بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچ سکے. آج کے لیے بس اتنا کچھ تھا. نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود می. سی یو.